बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़ा अहम फैसला आया है। बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक अहम फैसला देते हुए जो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल था वो कलअदम करार दे दिया है। मतलब ये कि जो सानिया 9 मई के मुल्ज़मान थे जिन्होंने 9 मई को जलाओ घराव किया था और तकरीबन 200 से ज़ायद ऐसी फ़ौजी तनसीबात थीं जिन पर हमले किए गए, जिन पर हमलों के दौरान जलाओ घराव किया गया। उन मुल्ज़मान का जो ट्रायल है उसे रोक दिया है, बल्कि रोका भी नहीं है, बल्कि वो जो शिक है जिसके तहत ये ट्रायल हो रहा था उसे कलअदम करार दे दिया है। बड़ी अहम डेवलपमेंट है, इस मुतल्लिक़ हम आपको तफ़सीली आगाह करने जा रहे हैं और फिर इन जो लोग हैं सानिया 9 मई के मुल्ज़मान, इनका अब जो है वो ट्रायल कहाँ पे होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर क्या इस सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ कोई अपील दायर हो सकती है, नहीं हो सकती, या दायर की जा रही है, इस मुतल्लिक़ भी हम आपको तफ़सीली बताएँगे। सबसे पहले हम चलते हैं कि 5 रुकनी बेंच जो है जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब की ज़ेर सदारत ये केस सुन रहा था और इस केस में मुख्तलिफ दलाइल दिए गए, मुख्तलिफ सवालात उठाए गए, मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो सामने आई, जिसमें जो है वो दलाइल के साथ साथ कोई शवाहिद भी सामने आए और इन शवाहिद की रोशनी में काउंटर क्वेश्चन हुए और सवाल जवाब का सिलसिला जो है वो बाकायदा जो है वो शुरू रहा। लेकिन फाइनली जो है वो इस जो शिक है मिलिट्री एक्ट का सेक्शन 21D की जो दोनों शिकें थीं, जिसके तहत ये केस मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल किए गए और जिसके तहत जो है मिलिट्री कोर्ट्स में ये ट्रायल जो है वो शुरू किया गया था, उस शिक को ही कलअदम करार दे दिया। मीन के उस कानून को ही, जिस कानून के तहत ये ट्रायल हो रहा था, उसे कलअदम करार दे दिया है। अब सवाल क्या पैदा होता है, हम जो समाअत हुई, जो क्वेश्चन आंसर हुए, लंबा सेशन है, उस पे जाने के बजाय आपको मुख्तसरन जो है अहवाल बताते हैं कि अब फैसला तो आ गया। 5 रुकनी बेंच में 4 एक के तनासब से जो है वो फैसला आया, और जैसे याहिया अफरीदी ने इस फैसले से अपना इख्तिलाफ करते हुए अपना इख्तिलाफी नोट जो है वो दिया है। अभी तफसीली फैसला आएगा और उसमें क्या लिखा जाता है, क्या चीज़ें सामने आती हैं, ये बात की बात है। लेकिन यहाँ पर सवाल क्या पैदा होता है, फैसला तो आ गया, सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि इस फैसले पर अमल दरामद के हवाले से क्या इक़दामात जो है वो उठाए जाएँगे और क्या जो अब मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो रहे हैं वो वापस जो है वो किए जाएँगे, उन अफराद को रिहा किया जाएगा, या उनके केसेस जो है वो कहीं और मुंतकिल किए जाएँगे। ये जब से ये फैसला आया है इस पर बहस जारी है, मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन जो है वो इस पे बहस कर रहे हैं कि इस पर अमल दरामद के हवाले से जो है वो क्या क्या चीज़ें सामने आएँगी और किस तरह इस पर अमल दरामद किया जाएगा। हमने मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन से भी बात की और मुख्तलिफ जो सीनियर वकला थे जो इस केस में जो है वो आर्ग्यू कर रहे थे, उनसे भी बात की। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के भी दलाइल हमारे सामने हैं, उनसे भी हमारी बात हुई। तो जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि अगर इस केस पर, इस फैसले पर अमल दरामद होता है तो डेफ़िनेटली इन 102 लोग जो गिरफ़्तार हैं, उनके केसेस जो है वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट में जो है वो वापस किए जाएँगे, या सेशन कोर्ट में जो है ये केस वापस होंगे। क्योंकि सानिया 9 मई की जो एफआईआर्स हैं, जो मुकदमात हैं, उनमें एटीए का जो है वो दफ़ा लगी हुई है। इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत जो है वो ये एफआईआर हुई थी। तो डेफ़िनेटली इनके जो मुकदमात हैं, अगर ये मिलिट्री कोर्ट्स के इस फैसले के ख़िलाफ़ अगर अपील नहीं होती और ये फैसला बरकरार रहता है, तो फिर बताया जा रहा है कि इनका जो ट्रायल है या इनके जो मुकदमात हैं वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट में, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में जो है वो भिजवाए जाएँगे और वहाँ पर इनका जो है वो ट्रायल होगा और फिर वहाँ से उन्हें सज़ा होगी। एक और बड़ी दिलचस्प बात जो है वो ये भी सामने आई कि गुज़श्ता रोज़ जो
لوگ گرفتار ہیں، جن کے کیسز ملٹری کورٹس میں چل رہے ہیں، جن کا ٹرائل ہو رہا ہے، انہوں نے اس ٹرائل پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ سابق جسٹس فائق عثمانی صاحب جو ہے، ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے ایک نقطہ اٹھایا کہ اس ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے حوالے سے مختلف جو ہے وہ کنفیوژن کریٹ کی گئی ہے کہ شاید اس ملٹری کورٹس کا جو ٹرائل ہے وہ قانون سے ہٹ کے ہوتا ہے، یا وہ قانونی تقاضے پورے نہیں کیے جاتے جس کا تقاضا ہوتا ہے، اور جو ملزم کو حق ملنا چاہیے وہ حق نہیں ملتا۔ تو انہوں نے یہ بتایا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے دوران بالکل ویسا ہی یہ ٹرائل ہوتا ہے جیسے عام کورٹس میں، یا سیشن کورٹ میں، یا اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں، یا کسی اور عدالت میں جو ہے وہ کیس چلتا ہے، ویسے ہی ملٹری کورٹس میں بھی کیس چلتے ہیں، اور ان ملزمان کو مکمل آزادی ہوتی ہے کہ وہ اپنا وکیل باہر سے کر لیں، یا جو فوجی وکیل ہے اس پر جو ہے وہ انحصار کریں۔ تو دوسری بات انہوں نے یہ بتائی کہ ملٹری کورٹس میں صرف فرق یہ ہوتا ہے عام کورٹ اور ملٹری کورٹ میں کہ وہاں پر سپیڈی ٹرائل ہوتا ہے، اور ٹرائل میں جو ہے وہ کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی میں کوئی وقفہ کیا جاتا ہے۔ تو جلد از جلد جو ہے وہ یہ کیس نمٹائے جاتے ہیں تمام تر شواہد کو دیکھتے ہوئے، تمام تر دلائل کو دیکھتے ہوئے۔ تو ملٹری کورٹس اپنا یہ جو ہے وہ کیس جلد از جلد نمٹاتی ہیں۔ اب ان کا یہ کہنا تھا، اور مختلف قانونی ماہرین سے کی بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ملٹری کورٹ میں کسی کا ٹرائل چلتا ہے تو اگر کسی کو سزا ہوتی ہے وہاں سے، تو اس ملزم کو اپیل کا حق جو ہے وہ فراہم کیا جاتا ہے، اس کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف اپیل کر سکے۔ وہ اپیل ہائی کورٹ میں بھی ہو سکتی ہے، اگر ہائی کورٹ ریلیف نہ دے تو پھر سپریم کورٹ تک بھی یہ اپیل جا سکتی ہے، اور پھر پریزیڈنٹ آف پاکستان تک بھی یہ اپیل جو ہے وہ جا سکتی ہے۔ تو یہ وہ کنفیوژن تھی، یہ وہ چیزیں تھیں جس کے متعلق حکومت نے بھی سپریم کورٹ کے اندر اپنے جواب میں یہ واضح کیا تھا کہ اپیل کے حق کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا کورٹ کو، ٹرائل کے حوالے سے بھی کورٹ کو جو ہے وہ آگاہ کیا گیا، اور جو رائٹس ہیں ملزمان کے اس کے متعلق بھی کورٹ کو آگاہ کیا گیا۔ اب فیصلہ آ گیا ہے، فیصلہ اس فیصلے سے وہ شکی جو ہے وہ اڑا دی گئی ہے اس قانون سے جس کے تحت یہ ٹرائل ہو رہے تھے۔ تو یہ جو ملٹری کورٹس کا کنسپٹ تھا اور جو ملٹری کورٹس کا قانون تھا، یہ اس کو بنے ہوئے بھی 50 سال سے زائد کا عرصہ جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور مختلف ادوار میں یہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوتے رہے ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ جب دہشت گردی کے خلاف آپریشن شروع کیا گیا، سوات آپریشن میں، وزیرستان آپریشن میں، جو دہشت گرد پکڑے گئے تھے جنہوں نے ہمارے جوانوں کو جو ہے وہ شہید کیا، جنہوں نے ہماری فوجی تنصیبات پر حملے کیے تھے، ان کے ٹرائل بھی ملٹری کورٹس میں ہوئے، اور ملٹری کورٹ سے ان کو سزائیں ہوئیں، اور کہیں جو بھی سزا جزا ہوئی وہ اس پر عمل درآمد بھی کیا گیا۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب جنہوں نے ملٹری انسٹالیشن کو فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا تھا، اب ان ملزمان کے مقدمات جو ہے وہ کیا اینٹی ٹیررسٹ کورٹ سنیں گی، یا سیشن کورٹ میں یہ جو کیس ہے جو منتقل کیے جائیں گے۔ لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس کیس میں حکومت کا مشاورتی عمل ابھی شروع ہو گیا ہے کہ اس کیس میں اپیل کی جائے یا کس طرح اپیل کی جائے، یا اپیل کرنی بھی ہے یا نہیں کرنی۔ اس کا فیصلہ ابھی آئندہ 1-2 روز میں سامنے آ جائے گا۔ جب تفصیلی فیصلہ سامنے آئے گا تو پھر شاید جو ہے وہ حکومت اس کیس میں اپیل بھی اپنا کرے۔ تو جو بھی اپڈیٹس ہوں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔